काउंसिल की यानी MLCs के उम्मीदवारों की MLA कोटे के तहत 5 सीटें खाली हुई थी। 5 में से 4 कांग्रेस को जा रही था कि आज एक मौका था, कांग्रेस के सेकुलरिज्म का इम्तिहान था। लेकिन आज पिछले आज़ादी के बाद से आज तक कांग्रेस जिस तरीके से, चाहे सरकारी शुबेजात हो या सियासी तौर पे मुसलमानों का उभरना हो या मुआशी सतह पे मुसलमान ऊपर आना है, इन चीज़ों को अगर तबाह और बर्बाद करने वाली और मजहबों के बीच में नफरत फैलाने वाली जमात का नाम कांग्रेस है। फिर भी कुछ हमारे बहुत ही काबिल तरीन लोग, अगर मैं उनको काबिल कहूँ तो मेरा दिल गवारा नहीं कर रहा, फिर भी मैं ऐसे लफ्ज यूज कर रहा हूँ। काबिल तरीन लोग बैठकर तायद किए थे, कई मजहबी जमातों ने मिलकर भी तायद की थी। बड़े बड़े बातें करने वाले बड़े बड़े तालीमीदारों के जुम्मेदारान और ख़ास करके सहाफ़त से ताल्लुक़ रखने वाले कई मुदब्बिरान, अगर मैं कहूँ तो बड़े बड़े लोगों ने तायद की। ख़ास करके अगर मैं मजहबी जमातों का नाम लूँ, जुम्मतुल उलमा हिंद, जिनके रियासती सदर, उनके फर्जंद तो बहुत उलमा कराम की लाखों की तादाद के इस्तेमाल में बड़ी बड़ी बातें किए, लेकिन वही निकला जो हमने सोचा था, जिसका हमको अंदाजा था, आज वही खरा उतरी है कांग्रेस। हम शुरू से कहते आए थे कि कभी कांग्रेस पे एतमाद मत करो, मत करो, मत करो। वही सजा आज कांग्रेस ने दी है उन मासूम कांग्रेस लीडरों को जिन्होंने मेहनत की, लेकिन उन्हें मेहनत का सिला तक नहीं मिला। पार्टी को उभारने के लिए, मुसलमानों को मुत्तहद करने के लिए, पार्टी में जान पैदा करने के लिए मेहनत करने वाले उन कांग्रेस लीडरों को आज कुछ नहीं मिला। सिर्फ हाथ को सीफर आया और वही टाई फीस भले वैसी बात हो चुकी। अगर मैं कहूं कि मैं शुरू से कहता आ रहा था, कई सोशल मीडिया के कई रिपोर्टर्स हैं जिन्होंने बड़े पैमाने पर रेवंत रेड्डी के लिए मुहिम चलाई थी कि उन्होंने फलाने इतने मस्जिदों को आबाद कर देंगे, इतने मस्जिदों को बना देंगे, लेकिन वही हुआ। मोइनाबाद की मस्जिद शहीद हो गई, कई मसाजिदों को नुकसान पहुंचा। और मैं आज यही कहूँगा, देखिए, मैं जिस दिन ये आज के जो चीफ मिनिस्टर है जिस दिन हलफ ले रहे थे, मैं उसी दिन पहले दिन मैं वाहिद आदमी था जो इनके खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस दिया था। इन्होंने काबीना में पहला इनका कदम जमाते इन्होंने पहला गुस्सा मुसलमानों पे निकाला। मैं जब भी प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए कहा था, ये पहला झटका, जो झटका था पहला, आज तक 1 साल 3 महीने से ज्यादा अरसा हो चुका है कांग्रेस की हुकूमत यहाँ पर क़याम होकर, लेकिन आज ये आलम में हमारे साथ दोहरा रवैया है कि काबीना के जो इजलास होते मुसलमानों को दूर रखा गया, काबीना में मुसलमानों को जगह नहीं दी गई, काबीना के डिसीजन से हमको दूर रखा गया। हम समझ रहे थे, हम तो शुरू से बोल रहे थे, लेकिन फिर भी जो लोग हमारे स्कॉलर्स कहने वाले, जो दानिश्वर कहने वाले, वो पुकारना, उनका अंदाज़े गुफ्तगू, ठीक है, अब मैं उन्हें नादा कहूँ क्या कहूँ मुझे समझ में नहीं आता। आज क्या दी कांग्रेस, बताइए, एक सिंगल स्कीम बता लीजिए जो मुसलमानों के लिए पिछले 1 सालों में इस चीफ मिनिस्टर ने किए हैं। मुसलमानों को भी मुसलमानों के मीटिंग में जाकर यही कहते हैं, तुम लोग जिता लिए नहीं। अरे मैं चीफ मिनिस्टर को ये जवाब दूं, तुम हमारी पार्टी जब टिकट देने के बावजूद भी तुम नहीं जिता लिए, तो मैं वैसे लोगों को मैं अगर जवाब दूं तो ये कहूँगा, बाबा तुम्हारे जो 60 सीटें जीते, जिस कम्युनिटी से मेरा ताल्लुक है वो कम्युनिटी ने तुम्हें जिताया।
مگر وہی ہمارے لوگ جہاں ٹھہرے تھے وہاں پر کبھی کوئی ریڈی برادرز یا کوئی دوسرے لوگ تائید نہیں کرے. وہی ہوا کہ ہمارے ووٹ ہم کو آئے اور ہمارے ووٹ ڈیوائیڈ ہوئے اور ہم ہار گئے. اور دیے کو سے سیٹ کہاں کے سیٹ دیے؟ 2 سیٹوں کو میں اگر شمار کروں، یہی نظام آباد دیے جہاں پر لوکل کو چھوڑ کر نان لوکل، اور وہی ایک کرکٹ پلیئر کو جہاں پر مسلمانوں کا جیتنے کا موقف بھی نہیں ہے وہاں پر لا کر دیے، اور باقی جہاں پر مسلمان جیتے ہوا تھا پھر وہیں سے دیے. تو اگر میں یہ کہوں کہ بار بار چیف منسٹر کا یہ کہنا کہ ہم تو ٹکٹ دیے تھے لیکن آپ خود آپ کی کمیونٹی کے لوگوں کو نہیں، ہماری کمیونٹی تو پوری ڈالی ووٹ. ہماری کمیونٹی تو تمہارے کو اقتدار پہ لانے میں ہماری کمیونٹی کا رول ہے. ہماری کمیونٹی تمہارے پاگل پن میں آ کر تمہارے بھولے وعدوں پہ ہتھیلی میں جنت دکھانے پر تم کو ووٹ دیے. مگر کانگریس کی دوہری پالیسی، جبکہ 4 MLC کانگریس کو آئے، 4 میں سے 1 تو کمیونسٹوں کو دے دیے، 3 کے 3 سے مسلمانوں کو دور رکھا گیا. بڑی آس سے لے کر، کیونکہ 10 سال اقتدار میں کانگریس نہ ہونے کے بعد کانگریس کے لیڈر زمین دوز ہو چکے تھے. اب ایک نئی امید کی کرن جاگی تھی اور اس کرن کو بھی یہی ریونت ریڈی نے چھین لیا. میں یہ کہوں گا آنے والے دنوں میں بھی آپ دیکھیں گے، میں شروع سے کہا ہے، جس وقت خلف برداری ہوئی تھی میں یہی کہتا تھا کہ اٹھو، آج اٹھیں گے تو کل ملے گی. اگر یہی عالم رہا، ہم اگر سوتے رہیں گے، آنے والے دنوں میں آنے والی نئی حکومتوں میں بھی یہی رویہ ہمارے ساتھ اختیار کیا جانے والا ہے. آج اگر ہم نہیں اٹھیں گے، آج اگر ہم نہیں بولیں گے تو ایسا ہی حکومت چلتی رہی تو آنے والی جتنی جماعتیں حکومت کریں گی وہ یہی راستہ اختیار کرے گی اور اسی انداز سے ہم کو دیکھا جائے گا. یہ میں شروع سے کہتا آ رہا ہوں. میں پارلیمنٹ الیکشن میں بھی گھر جا کر ڈور جا کر عوام سے مل کر یہی کہتا رہا، دیکھو ایک بار سبق سکھاؤ، دوسری بار سب لوگ رائٹ ہو جائیں گے. مگر سبق نہ سکھانا، پھر جتانا، پھر یہ عالم آپ کو دیکھنے کو ملے گا. آنے والے دنوں میں یہی ہوگا. ہر کوئی سیاسی جماعت یہی رول آپ کے ساتھ کرنے والی ہے. آج دیکھیے آپ بی سی کا کیا مسئلہ ہے. دیکھیے آپ، ذرا یہ لوگ اٹھے تو حکومت دبی، یہ لوگ اٹھے تو حکومت نے انہیں MLC سے نوازا، یہ لوگ اٹھے تو ان کی کیبنٹ میں غلبہ آ رہا ہے. تو یہ عالم ہے. آج اگر ہم نہیں اٹھیں گے تو ہم ایسے ہی رویہ ہمارے ساتھ رہے گا. میں ان جماعتوں سے، ان دانشوروں سے، ان تعلیمی اداروں کے ذمہ داروں سے، ان یوٹیوبر چینلوں سے، میں جتنے لوگوں نے کانگریس کی تائید کی تھی میں ان سے کہوں گا کہ اٹھیے، آج اٹھنا ہوگا اور تمہیں جاگنا ہوگا. وہ مذہبی تنظیموں سے کہوں گا کہ اٹھیے اور آگے بڑھیے، ہم آپ کے ساتھ ہیں، قدم سے قدم ملائیے، ہم آپ کا ساتھ دیں گے اور یہ حکومت کو ہم سبق سکھا کے رہیں گے. آج اگر ہم نہیں جاگیں گے تو آنے والی نسلیں کوسے گی تم لوگوں کو کہ آپ لوگ شروعات اگر یہ ٹوکتے تو یہ عالم نہیں ہوتا. آج دیکھیے آپ سینسیکس کے بعد کیا حالت ہوئی. BC کا ذرہ وہ ہوتے، BC پورے اٹھ بیٹھے، جاگنے سے حکومت ان کے آگے دبنا پڑا. آج پھر MLC الیکشن میں BCوں کا غلبہ رہا. تو میں آج یہی کہوں گا، میں ان دانشوروں سے جتنے لوگ تائید کیے تھے اور ہماری کمیونٹی کے جو مذہبی تنظیمیں ہیں، میں ان سے ادباً گزارش کروں گا، آج اٹھیے. آج آپ سے میں یہ سوال پوچھتا ہوں، اٹھیے، اس حکومت پر دباؤ بنائیے، دھرنا لگائیے. اگر ضرورت پڑی تو ہم بھوک ہڑتال کے لیے بیٹھیں گے اور یہاں بھی بیٹھیں گے. کانگریس کی مرکزی آفس پر بھی، دلی میں بھی جا کے ہم دھرنا دیں گے. میں یہی کہوں گا کہ آج ہم ہمارے حق کے لیے اگر پیچھے ہٹیں گے تو آئندہ کوئی ہمیں نہیں پوچھے گا. شروع سے کہتا آیا ہوں میں، سابقہ میں بھی BRS پارٹی کی حکومت گزری ہے، ہم بے باکی سے بولے ہیں اور بے باکی سے ہر چیز پر NRC پہ CAA پہ بھی ہم نے بات کی ہے. اور میں یہ کہوں گا سابقہ حکومت نے جو
मुसलमानों को 10-10 मुसलमानों को चेयरमैन बनाया था, 4-4 मुसलमानों को एमएलसी बनाया था और 1 मुसलमान एमएलए था। लेकिन आज की हुकूमत ने 14 महीने गुजर चुके हैं, लेकिन कहीं भी मुसलमानों को न डिप्टी चीफ मिनिस्टर बनाया गया, न होम मिनिस्टर बनाया गया, सिंगल माइनॉरिटी वेलफेयर मिनिस्ट्री तक नहीं दी गई, कहीं डिप्टी मेयर तक मुसलमानों को नहीं बनाया गया। आज एमएलसी आया तो ये एमएलसी भी एक भी मुसलमान को नहीं दिया गया। इनकी पार्टी से एक मुसलमान भी एमएलए नहीं है। एक को गवर्नर के कोटे में तड़पा तड़पा कर अगर एमएलसी दिया गया। मैं यही कहूंगा, आज अगर हम नहीं उठेंगे, आज हम एक नहीं होंगे तो हम फिर बिखर जाएंगे, हमारा सियासी तौर पे उभरना मुश्किल हो जाएगा। मैं यही कहूंगा, मेरी आवाज जहां जहां तक जा रही है, मैं तमाम उन लोगों से, जिन तालीमी इदारों ने, जिन सहाफत के ब्रदर्स ने और जिन दानिश्वरा ने, मिल्लत ने, मजहबी तंजीमों ने, जुम्मतुल उलमा हिंद हो या जमात इस्लामी हो या तबलीगी जमात हो या और कई जमातें जिन्होंने खुलकर कांग्रेस की तायद की, आज उनको उठना होगा, अपनी जबान को खोलना होगा और कांग्रेस के चीफ मिनिस्टर से दो टोक अंदाज में बात करना होगा। इसके लिए बड़े पैमाने पर एहतजाजी प्रोग्राम मुनक्किद करना होगा, जिनके लिए मैं आपके साथ हूं, हमेशा आपके साथ रहूंगा। और मैं ये कहूंगा, मैं नहीं बल्कि मेरी जमात से या मेरे विकला साथियों से, मेरी फेटर्निटी के लोगों को भी आपके दरमियान लाऊंगा। हर तरीके का धरने के लिए, हर तरीके के प्रोटेस्ट के लिए, हमारी कम्युनिटी को सियासी तौर पर उभारने के लिए मैं आपके साथ रहूंगा, इंशाल्लाह हर तरीके से साथ रहूंगा। मैं यही कहूंगा कि आज उठिए, आज नहीं उठेंगे तो आज हमारा वजूद खत्म होने पे है। और ये कांग्रेस अगर आज वजूद हमारा खत्म कर देगी तो आइंदा भी यही लाएअमल हमारे साथ होता रहेगा। मैं सभी से ये कहूंगा, कांग्रेस के उन लीडरों से मैं ये कहूंगा, आप हिम्मत मत हारिए, ऐसी जमातों को ठोकर मारिए और बीआरएस पार्टी आपको वेलकम करने के लिए तैयार है। मैं यही कहूंगा, आइए केसीआर साहब के साथ हो जाइए, नौजवान क़यादत केटीआर साहब के साथ हो जाइए, इंशाल्लाह मिलकर काम करेंगे और आने वाले दिनों में ऐसी हुकूमत को, ऐसे चीफ मिनिस्टर को और ऐसी जमात को सबक सिखा कर बताएंगे। जय तेलंगाना।